तेवर न्यूज़ में अभी हम पहुंचे हैं ताजपुर बाज़ार और यहाँ हम हैं एक मीटिंग में, ऑल इंडिया मिली कौंसिल की जानिब से होने वाली मशावरती मीटिंग। और हमारे साथ हैं इस वक्त ऑल इंडिया मिली कौंसिल बिहार के ऑर्गेनाइज़र मिर्ज़ा ज़की अहमद बेग। ज़की साहब, आपसे ये सवाल है कि आज की मीटिंग का क्या एजेंडा था? देखिए, आज ज़िला मिली कौंसिल समस्तीपुर की ताजपुर ब्लॉक की मीटिंग थी। हमारा मकसद ये है कि ताजपुर में जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, हमारे मिली कायदीन हैं या सियासी कायदीन हैं, समाजी या हमारे पढ़े लिखे हजरात हैं, उनको जोड़ करके मिली कौंसिल में उनको लाना, ताकि उनकी सलाहियत से ताजपुर और आसपास के जो इलाक़े हैं वहाँ अच्छा काम किया जा सके, तालीम, सेहत, रफ़ाह आम्मा के ताल्लुक़ से। और इसके लिए हम मेंबर साजी के लिए इंतखाब कर रहे हैं अफराद का, और इस कोशिश में है कि एक कमेटी बना दी जाए जो ताजपुर ब्लॉक की कमेटी होगी, जो कमेटी आगे ज़िला के साथ मिलकर के यहाँ के रफ़ाही कामों में, एजुकेशनल कामों में हाथ बटाएगी। इसके अलावा भी कोई एजेंडा था? हाँ, इसके अलावा ये एजेंडा था कि यहाँ एक हमें जो तालीमी मुहिम है हमारी बिहार की, वो ये मुहिम है कि हमने ठाना है कि 2050 तक ऑल इंडिया मिली कौंसिल का मिशन तालीम है, एक तहरीक है जिसके तहत हमारे कोई भी बच्चे अनपढ़ न रहें, असाक्षर न रहें, बढ़ के पढ़ लिख करके मुल्क व मिल्लत की तामीर तरक्की में अहम रोल अदा करें, जिस तरीके से हमारे बुज़ुर्गों ने रोल अदा किया है, ताकि मुल्क में अमन और खुशहाली आ सके। ये बताइए कि ऑल इंडिया मिली कौंसिल से मुमकिन हो कि नौजवान वाकिफ़ न हो, तो ये इस मौके से बताना ज़रूरी मालूम होता है कि ऑल इंडिया मिली कौंसिल कब कायम हुआ और इसके कारनामे रहे। देखिए, ऑल इंडिया मिली कौंसिल को 1992 में काजी मुजद्दिद इस्लाम कासमी रहमतुल्लाह अलैह ने कायम किया, और उनके साथ डॉक्टर मोहम्मद मंजूर आलम साहब जो कि मौजूदा जनरल सेक्रेटरी हैं, वो मौलाना यूसुफ रहमान साहब कासमी जो कौमी नायब चेयरमैन हैं मिली कौंसिल के, इसके अलावा मौलाना सैयद निज़ामुद्दीन साहब और दिनकर बुज़ुर्गों ने मिल करके, रिफ़ाई साहब हैं हमारे बेंगलोर से, और मौलाना अब्दुल्ला मुगीसी साहब अजराड़े से जो कि सदर हैं, इन सब बुज़ुर्गों ने मिल करके, इनके अलावा तमाम मसालिकों मकातिब के लोगों ने, तमाम ज़ात के लोगों ने मिल करके मिली कौंसिल बनाया, ताकि मुसलमानों की तालीमी, सेहत और रफ़ाह आम्मा के ताल्लुक़ से जो काम है और सियासी जो प्रॉब्लम्स हैं उसको हल किया जा सके। ये अगराज़ व मकासिद है। हमारी बुनियाद कलिमे तैयबा के बुनियाद पे बनी है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जो मुसलमान पढ़ता है वो मिली कौंसिल का मेंबर है। और इस तरीक़े से एक मकसद हमारा ये है कि जो मुसलमानों में पढ़े लिखे अफराद हैं, सलाहियतमंद अफराद हैं, उनको जोड़ करके उनकी सलाहियत से मिल्लत में एक बेदारी पैदा की जाए और उनकी सलाहियतों से मिल्लत को फ़ायदा पहुंचाया जाए। क्या क्या कारनामा हुआ? देखिए, मिली कौंसिल का बहुत सारा कारनामा है, उनमें से चंद वक्त का मामला है, चंद मैं बताता हूँ आपको। टाडा पोटा मिली कौंसिल ने ख़त्म करवाया, उसके लिए लड़ाई लड़ी, उसके लिए सड़कों पे आई, कानूनी लड़ाई लड़ी, और अल्हम्दुलिल्लाह जो है हुकूमत को बैकफुट पे लेकर के टाडा पोटा को ख़त्म करना पड़ा। दूसरा मामला यह आया कि मदारिस को, जो हिंदुस्तान को उसको कहा गया दहशतगर्दी के अड्डे हैं, उलमा दहशतगर्द हैं, तो उसके लिए मिली कौंसिल ने ऑल इंडिया लेवल पे मदारिस कन्वेंशन किया मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज के सभागार दिल्ली में, और तमाम हिंदुस्तान के मदारिस जो उसमें शामिल हुए, उलमा शामिल हुए, और वहाँ कन्वेंशन हुआ, हुकूमत के नुमाइंदों को बुलाया गया, और उसमें हकीकत जो है मदारिस के उनके सामने रखी गई। और उस वक्त जो हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे एल.के. अडवाणी, उन्होंने पार्लियामेंट ये बयान दिया कि कोई भी मदरसा दहशतगर्दी के मामले में मुलविस नहीं है और न कोई आलिम अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मुलविस है। दूसरा बड़ा कारनामा हमारा ये रहा कि हमारी जो जंग आज़ादी है और लड़ाई है इसकी अंग्रेज़ों के साथ थी, और उसमें जो हमारी कुर्बानियाँ थी मुसलमानों की, उससे हमारी नौजवान नस्ल वाकिफ़ नहीं थी। तो और हिंदू भी बहुत सारे वाकिफ़ थे बिरादरीन वतन, उनको बताने के लिए कि मुसलमानों ने मुल्क की तामीर तरक्की में क्या क्या कुर्बानियाँ दी हैं और आज़ादी में क्या कुर्बानियाँ दी हैं, तो उसके लिए पूरे भारत में एक आज़ादी का कारवां निकाला गया, और घर घर ये मैसेज पहुँचाया गया कि हमारी जो जंग आज़ादी रही है और आज़ादी की लड़ाई लड़ी है, जो आज़ादी हमें मिली है, उसमें हमारा क्या किरदार रहा है। इसके साथ ही हमारा एक बड़ा काम रहा है कि जो मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ की या जो है कि जामिया मिल्लिया, उसका जो अक़लियती किरदार है उसके ताल्लुक़ से भी ये मिली कौंसिल ने लड़ाई लड़ी, और कोर्ट में जो है सुप्रीम कोर्ट में एक हैसियत से रखी कि भाई हम भी एक जो उसके पार्ट हैं, और इसमें जो है एक नुमाइंदगी उसने किया। इसके अलावा भी बहुत सारे कारनामे जो मिली कौंसिल ने किए हैं,
اس مختصر موقع پہ تفصیل میں جانے کا نہیں ہے، انشاءاللہ پھر کبھی اگر کوئی بات ہوگی تو اس میں رکھا جائے گا۔ ہمارے ساتھ ایک اہم شخصیت بھی ہے شکیل الرحمان صاحب۔ شکیل الرحمان صاحب سابق آل انڈیا ملی کونسل دلی کے جنرل سیکریٹری رہے ہیں اور ان دنوں آل انڈیا انصاف تنظیم دہلی کے جنرل سیکریٹری ہیں۔ شکیل صاحب، آپ سے میرا پہلا سوال یہ ہے کہ آپ سابق میں ملی کونسل سے جڑے رہے ہیں اور اب تنظیم انصاف سے جڑے ہوئے ہیں، تو وہاں کیا مقصد تھا ادارے کا اور یہاں کیا مقصد ہے؟ ملی کونسل کے جو اغراض و مقاصد ہے، جیسا کہ ابھی مولانا ذکی صاحب نے فرمایا، الحمدللہ ہر جگہ لوگ کام کر رہے ہیں، تو میں کاروباری مصروفیت کی وجہ سے اپنی ذمہ داریوں کا حق ادا نہیں کر پاتا تھا، تو میں اس وجہ سے میں سبکدوش ہو گیا خود سے، اور اس کے بعد مجھے آل انڈیا تنظیم انصاف کا جنرل سیکریٹری بنایا گیا۔ تو آل انڈیا جنرل تنظیم انصاف کا جیسے کہ نام سے ہی واضح ہے کہ یہ حق اور انصاف کی آواز بلند کرتی ہے، اور جہاں جہاں ناانصافی ہوتی ہے اس کے خلاف بہت مضبوطی سے آواز اٹھاتی ہے۔ خاص طور سے یہ تنظیم اقلیتوں کے لیے ہے، اور جو مظلوم طبقہ ہے اس کے لیے خصوصی طور پہ۔ تو بہت اچھا تجربہ ہے، اور ملی کونسل اور تنظیم انصاف کا بھی مقصد یہی ہے کہ لائک مائنڈیڈ این جی اوز کے ساتھ کوارڈینیشن ہونا چاہیے، باہمی تعاون ہونا چاہیے۔ تو اس پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں، جہاں ہمیں ان کی ضرورت پڑتی ہے ان سے مدد لیتے ہیں، جہاں انہیں ہماری ضرورت پڑتی ہے ہم مدد کرنے کو تیار رہتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ سماج کا فلاح ہونا چاہیے، انصاف ملنا چاہیے، لوگوں کو ضرورت مندوں کی ضرورت پوری ہونی چاہیے، اور حق اور انصاف کی آواز بلند ہونی چاہیے۔ اس لیے اس وقت تو خوشی کا مقام ہے کہ میں بھی تاج پور میں موجود ہوں، اور ملی کونسل کا پروگرام بھی رکھا گیا تھا، تو شرکت کا شرف حاصل ہو رہا ہے، یہ بہت خوشی کی بات ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت مفتی شاہد رضا بھی ہیں، جو اس پروگرام میں خاص طور سے تشریف لائے، اور انہوں نے بہت غور سے باتوں کو سنا اور اپنی جانب سے بھی کچھ مشورے دیے۔ مفتی صاحب سے ایک سوال یہ ہے کہ مفتی صاحب، ابھی جو پروگرام ہوا اس کے بارے میں آپ کے کیا تاثرات؟ الحمدللہ آل انڈیا ملی کونسل کے پروگرام میں پہلی بار شرکت کا موقع ملا، کافی اچھا لگا ہمیں۔ آل انڈیا ملی کونسل کا جو کام ہے وہ فلاح و بہبود کا کام ہے، انسانی حقوق کا کام ہے، تاکہ مسلم معاشرے میں تعلیم کا بیداری پیدا ہو، چھوٹے چھوٹے بچے بھی تعلیم حاصل کریں، اور ملک کی ترقی ہو، ملک میں امن و شانتی پھیلے۔ کافی اچھا لگا، اس طرح کا کام ہونا چاہیے۔ جو بھی تنظیم اگر اس طرح کا کام کرتی ہے تو میں اس کا سپورٹ کرتا ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے، اس طرح کی میٹنگ میں جاتا بھی رہتا ہوں۔ ہمارے ساتھ ایک سوشل ورکر شاکر صاحب بھی ہیں، جن کا یہیں شاہپور بگھونی سے تعلق ہے، انہوں نے بھی خصوصی طور پر اس پروگرام میں شرکت کی۔ شاکر صاحب، آپ کے کیا تاثرات؟ مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہا ہے، پہلی بار مجھے آل انڈیا ملی کونسل میں شرکت کرنے کا موقع ملا، اچھا لگا۔ ملی کونسل کی جو کوشش ہے، جو تعلیمی بیداری لوگوں تک پہنچانا چاہ رہے ہیں، ان کی کوشش سے کوئی بھی بچہ جو وہ ان پڑھ نہ رہے، ہر گھر تک تعلیم پہنچے۔ آج بلاک لیول تک پہنچ گئے ہیں، ہم چاہیں گے، ہم لوگ کی کوشش ہوگی کہ یہ کل پنچایت تک پہنچے، ہر وارڈ تک پہنچے، کوئی بچہ ان پڑھ نہ رہے۔ تعلیم جو ہے ہر کسی کا بنیادی حق ہے، اور اس کو حق ملنا چاہیے، کوئی بچہ تعلیم سے محروم نہ رہے۔ یہ آل انڈیا ملی کونسل کی کوشش قابل تعریف ہے، سراہنیہ ہے، اور ہم لوگ پورا کوآپریٹ کریں گے، سپورٹ کریں گے، چاہیں گے زیادہ سے زیادہ لوگ جڑے۔ اچھا ذکی صاحب، یہ بتائیے کہ آخری پیغام آج کی اس میٹنگ کا آپ کی جانب سے کیا ہے؟ ہمارا یہ کہنا ہے ملت کے افراد سے، اور بالخصوص اس علاقے کی اہم شخصیات جناب شکیل الرحمان صاحب ہیں، مفتی شاہد صاحب ہیں، اور بھائی شاکر صاحب ہیں، اور تمام عوام سے، کہ آپ حضرات اپنے بچوں کو پڑھائیں، اعلیٰ تعلیم دلوائیں، چاہے اس کے لیے جو قربانیاں دینی پڑے، اور آدھی روٹی کھائیں، لیکن اللہ کے واسطے بچوں کو پڑھائیں، ان کو جو ہے اساچھڑ نہ رکھیں، اور اس سلسلے میں جو بھی پرابلم ہوگی انشاءاللہ ہم آپ کے تعاون کے لیے تیار رہیں گے۔